बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे इंतहाई वाजिबुल कदर अज़ीज़ दोस्तों और मेरे साथियों, हमारी अमली ज़िंदगी में, हमारी ख़ानदानी ज़िंदगी में, हमारी माशरती ज़िंदगी में, हमारे शब व रोज़ में हमें सबसे ज़्यादा जिसके साथ हमारा ताल्लुक़ होता है, जिसके साथ हमारा वक़्त गुज़रता है, जो हमारी खुशी में, हमारे दुख में, हमारी सेहत में, हमारी बीमारी में, यहाँ तक कि हमारे ज़िंदगी के 24 घंटे में हमें जिसका साथ मिलता है वो हमारा शरीके हयात है। शरीके हयात का इंतखाब बड़ा सोच समझ कर और अल्लाह से दुआ करके करना चाहिए। शरीके हयात का इंतखाब दुरुस्त हो जाए तो ये ज़िंदगी जन्नत है। और तौबा नऊज़ुबिल्लाह, अगर शरीके हयात के इंतखाब में इंसान से गलती हो जाए, कोई कमी कुताही रह जाए, तो याद रखिए यही वो चीज़ है जहाँ से इंसान की ज़िंदगी तबाह होना शुरू होती है। तो आज के सेशन में इंशाल्लाह हम इस चीज़ को देखेंगे कि क्या शरीके हयात कैसा होना चाहिए और अल्लाह और उसके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मामले में हमारी क्या रहनुमाई की है। मेरे अजीज साथियों, इस सबक के इख्तिताम पर इंशाल्लाह हमें ये चंद चीज़ें हासिल हो जाएंगी और हम इंशाल्लाह उनको अच्छे अंदाज से समझ सकेंगे। नंबर एक, सबसे पहले तो हमें इस बात की आगाही हासिल होगी इंशाल्लाह सबक के इख्तिताम पर कि शरीके हयात के इंतखाब की दीनी अहमियत को हम समझ सकेंगे कि शरीके हयात के लिए कौन सा तरीका है और कौन सी ऐसी चीज़ है कि जिसमें शरीके हयात का जो मामलात हैं इंसान के साथ, उसका इंतखाब और उस इंतखाब में दीन को अहमियत देना, इंशाल्लाह हम इसमें बड़ी तफसील के साथ इसे सीखेंगे। और इसके साथ साथ एक और बड़ी अहम बात जो है वो मैं आपके सामने अर्ज करूं कि शरीके हयात के दुरुस्त इंतखाब के उसूल इंशाल्लाह वो हम जान सकेंगे और हमें इस बात का इल्म होगा कि शरीके हयात किस तरीके से अपनाया जाए। नंबर तीन, शरीके हयात के इंतखाब में आम तौर पे माशरती जो गलतियां की जाती हैं उन तमाम गलतियों की निशानदही इंशाल्लाह हम इस सबक में करेंगे। और इसके साथ साथ एक बहुत अहम चीज़ जो हम इस सबक में करेंगे, दीन और अखलाक की अहमियत को, ज़हरी चीज़ों पर तरजीह देने का शऊर इंशाल्लाह हम हासिल करेंगे। और इसी सबक के अंदर अल्लाह की तौफीक से हम इस्तिखारे की और मशवरे की अहमियत को जानेंगे। इस्तिखारा एक बड़ा अहम और बहुत मुबारक अमल है जो न सिर्फ सुन्नत है बल्कि प्यारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अपनी ज़िंदगी के हर अहम काम में इस्तिखारे करने का हुक्म दिया है। और इस्तिखारा करने वाला शख्स कभी भी नामुराद नहीं होता। इसके साथ साथ मशवरा मशवरा बड़ी अहमियत का हामिल है। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी के अहम तरीन मामलात में प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशवरे को इख्तियार किया करते थे। ना सिर्फ इख्तियार करते थे बल्कि दूसरों को भी इसकी तरगीब दिया करते थे। और अल्लाह रब्बुल आलमीन का कुरान मजीद में हुक्म भी है कि ईमान वालों, तुम मशवरा कर लिया करो। और एक जगह पे इरशाद फरमाया, वशाविरहुम फिल अम्र, प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि आप भी सहाबा किराम रिजवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन को मशवरे में अपने साथ शरीक कर लिया करें। और एक और मौके पर इरशाद फरमाया, मुसलमानों के मामलात व अमरुहुम शूरा बैनहुम, कि उनके मामलात आपस में मशवरे के साथ तय होते हैं। आज के हमारे इस सबक के अगराज व मकासिद बड़ी तफसील के साथ मैंने आपके सामने अर्ज किए। नंबर एक, शरीके हयात के इंतखाब की दीनी अहमियत को हम समझेंगे। नंबर दो, दुरुस्त इंतखाब के उसूल जानेंगे। नंबर तीन, जो मुआशरती गलतियाँ होती हैं हम इंशाल्लाह उनसे बचेंगे।
اور دین اور اخلاق کو ظاہری چیزوں پہ انشاءاللہ ترجیح دیں گے، اور اپنے تمام معاملات میں اللہ اور اس کے پیارے رسول جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو ہم ہر چیز پہ مقدم رکھیں گے انشاءاللہ۔ اللہ رب العالمین مجھے آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ سب سے پہلے یہ جان لیجئے کہ شریک حیات کا انتخاب، آج ہم ایک نہایت حساس اور اہم موضوع پہ بات کرنے جا رہے ہیں۔ یہ انسان کا وہ فیصلہ ہے جو اس کی پوری زندگی کو متاثر کرتا ہے۔ یاد رکھیے، زندگی میں بہت سے فیصلے وقتی ہوتے ہیں جن کا نفع بھی وقتی، اور اگر نقصان ہو جائے تو نقصان بھی وقتی ہوتا ہے، لیکن شریک حیات کا فیصلہ یہ ایسا فیصلہ ہے جو وقتی نہیں ہوتا، بلکہ اس کے اثرات زیادہ دیر تک چلتے ہیں، یہاں تک کہ انسان کی پوری زندگی تک چلتے ہیں، اور اس کی اولاد کی صورت میں آگے نسل در نسل یہ چیزیں آگے منتقل ہوتی رہتی ہیں۔ لہٰذا شریک حیات کا فیصلہ وقتی فیصلہ نہیں، شریک حیات کا انتخاب ایسا فیصلہ ہے جو خوشی، غمی، سکون، راحت اور آخرت تک انسان کے معاملات پہ اثر انداز ہوتا ہے۔ اللہ رب العالمین اس معاملے میں ہمیں صحیح سمجھداری کے ساتھ فیصلہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب آپ کے سامنے اسکرین پہ میں نے بالکل مختصر انداز میں یہ بات عرض کی ہے کہ شریک حیات کا مفہوم، شریک حیات کسے کہا جاتا ہے؟ بھائی، شریک حیات سے مراد وہ شخص ہے جو نکاح کے بندھن میں بندھ کر زندگی کا ساتھی بنتا ہے۔ یہ نکاح کا رشتہ صرف جسمانی یا ظاہری نہیں، بلکہ روحانی، اخلاقی، معاشرتی اور دینی اعتبار سے بھی یہ نکاح کا رشتہ ایک مضبوط رشتہ ہوتا ہے۔ شریک حیات کا مطلب کیا ہے؟ شریک حیات صرف ایک ساتھ زندگی گزارنے والا شخص نہیں، بلکہ وہ ایک ایسا ساتھی ہوتا ہے جو آپ کی عزت کرے، جو مشکل وقت میں آپ کے ساتھ کھڑا ہو، جو آپ کے بچوں کا اچھا باپ یا آپ کے بچوں کی اچھی ماں بن سکے، جو آپ کے دینی، اخلاقی اور نفسیاتی ضروریات کو سمجھے، اور سب سے بڑھ کر جو آپ کو اللہ کے قریب کر دے، سب سے بڑھ کر جو آپ کو اللہ کے قریب کر دے، کہ جس کے ساتھ رہنا انسان کو اللہ کے قرب کا ذریعہ بنائے۔ یاد رکھیے، شریک حیات کے انتخاب میں کچھ معیار ایسے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائے، اور یہی وہ معیار ہیں جن کے اوپر پوری دنیا کا سسٹم اس وقت چل رہا ہے۔ ہمارے پیارے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عورت سے نکاح 4 چیزوں کی بنا پر کیا جاتا ہے۔ نمبر 1، عورت کے مال کی وجہ سے۔ نمبر 2، اس کے حسب نسب کی وجہ سے۔ نمبر 3، اس کی خوبصورتی کی وجہ سے۔ اور نمبر 4، اس کے دین کی وجہ سے۔ ایک دفعہ دوبارہ دیکھیے کہ عام طور پہ عورت کا انتخاب جو کیا جاتا ہے وہ اس کے مال کی وجہ سے، کہ بڑی مالدار ہے، اس کے پاس بڑی جائیداد ہے، بڑی جاگیر ہے، بڑا بینک بیلنس ہے، یہ کسی بڑی کمپنی میں یا سرکاری ملازم ہے، بڑی اس کی سیلری ہے، بڑے اس کے معاملات ہیں، یعنی اس کا بیک گراؤنڈ بڑا مضبوط اور پختہ ہے، یا یہ کسی بڑے عہدے والے کی بیٹی ہے۔ یہ ساری چیزیں مال کے اندر آتی ہیں کہ عورت کو مال کی وجہ سے پسند کیا جائے۔ نمبر 2، حسب نسب کی وجہ سے، کہ کسی کا اعلیٰ خاندان دیکھ کے اس خاندان میں شادی کرنا، یہ بھی لوگوں کے لیے ایک کشش کی چیز ہے کہ اعلیٰ خاندان کو دیکھ کے اس میں رشتہ کیا جاتا ہے۔ اور تیسری چیز جو بڑی عام ہے، جو خوبصورتی، حسن، جمال، ظاہری خوبصورتی، یہ دیکھ کے دنیا میں رشتے کیے جاتے ہیں، اور یہ بڑا عام ہے۔ اور چوتھی چیز ہے دین، کہ اس کے دین کو دیکھا جائے کہ یہ اللہ اور اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کس قدر مخلص ہیں، یہ اپنے اللہ کو، جس اللہ کے اس کے اوپر انعامات بہت زیادہ ہیں، اس اللہ کو اس نے کیا اہمیت دی، اور پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے کیا اہمیت دی۔ یہ دونوں چیزیں
बड़ी अहमियत की हामिल हैं। ये चार चीजें अर्ज करने के फरमाने के बाद प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम दीन वाली को तरजीह दो। अगर तुम दीन वाली को तरजीह दोगे तो तुम इंशाअल्लाह कामयाब रहोगे। याद रखिए, असल मेयार ये हैं, इंतखाब के मेयार ये हैं कि आप उसकी दीनदारी को देखिए, उसके अखलाक को देखिए, ख़ानदानी समाजी बर्ताव को देखिए, उसकी तालीम और उसकी समझदारी का जायज़ा लीजिए कि ये किस कदर समझदार है और ये किस कदर मुझे मेरी अमली ज़िंदगी में मुफीद बन सकती है। ये सारी चीजें हमें देखनी चाहिए। दीनदारी में नमाज रोजा हलाल हराम की पहचान शामिल है। अखलाक में सब्र बर्दाश्त सच्चाई और जुबान की हिफाजत सबसे अहम है। और इसी तरह जिम्मेदारी का एहसास हो, खानदानी और समाजी बर्ताव को वो समझती हो, तालीम व शऊर उसे हासिल हो, बिलखुसूस अल्लाह के दीन के मामले में उसे कुछ ना कुछ समझ जरूर होनी चाहिए। वही बात जो पहले मैं इशारतन अर्ज कर चुका हूँ वो दोबारा से हमारे सामने है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत से निकाह चार चीजों की बुनियाद पर किया जाता है, माल की वजह से, खानदान की वजह से, हुस्न और दीन की वजह से। याद रखो, तुम दीन वाली को तरजीह दो, कामयाब रहोगे। इसी तरह मेरे अजीज दोस्तों, मर्द के लिए भी अगर कोई औरत कोई बच्ची अपने शरीके हयात का इंतखाब करती है तो उस बच्ची को भी मर्द में यही चार चीजें मिलती हैं। उसका माल मिलता है, उसका खानदान मिलता है, उसकी शक्ल सूरत मिलती है, उसका दीन मिलता है। इस बच्ची के लिए भी यही मयार है कि ये दीन वाले को अहमियत दे, इंशाल्लाह कामयाब रहेगी। आपके सामने नक्शे की सूरत में स्क्रीन पे समझने के लिए बिल्कुल आसान उस्लूब और अंदाज में हमने ये बात रखी है कि आप देखें, इस पे गौर करें कि खूबी और उसके आगे तफसील बयान कर दी। दीनदारी की खूबी हो, मसलन नमाज रोज़ा हलाल हराम का ख्याल रखने वाला शरीक हयात होना चाहिए, उसमें दयानतदारी हो, उसमें अमानतदारी हो, उसमें सदाकत हो, उसमें सच्चाई हो, उसमें तहारत हो, उसमें पाकीज़गी हो। और अखलाक, अखलाक का मतलब यह है कि नरमी बर्दाश्त हुस्न सुलूक और जुबान की हिफाजत। इसी तरह जिम्मेदारी, जिम्मेदारी का मतलब यह है कि घर बच्चों और ख़ानदान का ख्याल रखना। जहनी हम आहंगी ये बड़ी ही अहम चीज़ है, यानी बातचीत करते वक्त अपने मियाँ या अपने शरीके हयात के बारे में पूरी यकसुई के साथ और पूरी तवज्जो के साथ इस बात को मद्देनजर रखना कि मेरा शरीक हयात, हाँ वो लड़का है तो उसके लिए शरीक हयात उसकी बीवी, और अगर लड़की है तो उसके लिए शरीक हयात उसके मियाँ, वो किस चीज़ को पसंद करते हैं। बातचीत में ख्यालात में और सोच में मुताबिकत होनी चाहिए। और इसके साथ साथ ख़ानदानी पस मंज़र, यानी शरीफ नफ्स हो और शरीफ ख़ानदान की बच्ची हो, बाइज्जत हो, दीनी अकदार रखने वाला ख़ानदान हो। ये चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे लिए हमारी ज़िंदगी को कामयाब करने का ज़रिया बन सकती हैं। अब आपके सामने चंद उन चीज़ों का जिक्र किया जाता है जो आम तौर पे लोग गलती कर जाते हैं। हमने ये गलतियां नहीं करनी। आम तौर पे लोग ये गलतियां करते हैं, हमने ये गलतियां नहीं करनी। नंबर एक, बाज लोग सिर्फ खूबसूरती को देखते हैं, ना उसका दीन देखते हैं, ना उसका हसब नसब देखते हैं, ना उसका किरदार देखते हैं। ये लोग नुकसान में रह जाते हैं। नंबर दो, बाज लोग सिर्फ दौलत या नौकरी को देख के अपने बच्चे या बच्ची का निकाह कर देते हैं, या बच्चा किसी की नौकरी और दौलत को देख के उसको शरीक हयात बनाता है, या बच्ची किसी की दौलत या नौकरी को देख के उसको शरीक हयात बनाती है। ये गलत है। इसी तरह खानदान या जात पर हद से ज्यादा जोर देना, यह भी मेरे अजीज दोस्तों एक गलती है जो आम है। शरीयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने निकाह के मामलात में बड़ी आसानियां रखी हैं और बड़ी वुसअत रखी है, हमें उससे फायदा हासिल करना चाहिए।
اور نمبر 4، دین اور اخلاق کو نظر انداز کرنا۔ بعض لوگ دین اور اخلاق کو نظر انداز کر دیتے، کہتے ہیں جی کہ بس اس کے پاس پیسہ ہونا چاہیے، اس کے پاس ڈگری ہونی چاہیے، اس کے پاس عہدہ ہونا چاہیے، اس کے پاس اعلیٰ نوکری ہونی چاہیے۔ جس طرح ہمارے سوشل میڈیا کے اوپر یا ہمارے ٹیلی ویژن کے اوپر آ کے مختلف ایکٹر وہ ایسی باتیں کر کے لوگوں کی ذہن سازی کر رہے ہیں، یاد رکھیے یہ دین اور اخلاق انسان کی زندگی کی اصل روح ہے۔ اور نکاح تو سلسلہ ہی ایسا ہے کہ جو اخلاق کے ساتھ چلتا ہے، جو حسن سلوک کے ساتھ چلتا ہے، جو برداشت کے ساتھ چلتا ہے۔ لہذا دین اور اخلاق کو نظر انداز کبھی نہ کرنا۔ نمبر 5، سوشل میڈیا پہ بننے والے مصنوعی تاثرات پر اعتماد کرنا۔ جیسے کوئی شخص اپنے آپ کو بڑا عجیب و غریب دکھاتا ہے لیکن حقیقت اس کے برعکس ہوتی ہے، تو ایسی غلطیوں سے بچنا چاہیے۔ یاد رکھیے میرے عزیز دوستو، خوبصورتی آنکھوں کو خوش کرتی ہے، لیکن اچھے اخلاق، اچھا کردار، شریف و نفس ہونا، یہ انسان کے دل کو جیت لیتا ہے۔ اب ہم والدین اور نوجوانوں کو ان کی ایک مشترکہ ذمہ داری، اس کے بارے میں آگاہی دینا ضروری سمجھتے ہیں کہ والدین کو کچھ کام کرنے چاہیے اور نوجوانوں کو بھی کچھ کام ایسے کرنے چاہیے کہ جو اپنے بڑوں کے مشورے کے بغیر یا اپنے بڑوں کی رضا کے بغیر انہیں کرنے سے وہ ذرا باز رہیں، ایسے کاموں سے بچنا چاہیے۔ سب سے پہلے والدین کے لیے درخواست ہے کہ وہ اپنی اولاد پر اپنی مرضی نہ تھوپے۔ کیا مطلب؟ جو وہ چاہتے ہیں ان کی اولاد بالکل وہی چاہے، ایسا نہ کریں، بلکہ کچھ نرمی اور لچک اپنے اندر پیدا کریں۔ اور نمبر 2، وہ یہ بھی کام کریں کہ اولاد کی پسند سنیں اور اس کی پسند کو سمجھے۔ کیا ہماری اولاد غلط تو نہیں؟ کیا ہماری اولاد ٹھیک کر رہی ہے؟ اولاد کی پسند کو سنیں اور اس کو سمجھیں۔ اسی طرح دینداری کو اولین ترجیح بنائیں، دینداری کو اولین ترجیح بنائیں۔ مثال کے طور پہ بیٹی کے لیے رشتہ آیا ہے اور اس رشتے میں دیکھیں کہ اس بندے کے اندر دینداری کتنی ہے، وہ اپنے اللہ کے حقوق کتنے ادا کرتا ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق کتنے ادا کرتا ہے۔ اگر وہ اللہ اور اس کے رسول کے حقوق کو ادا کرنے والا ہے تو یاد رکھیے انشاءاللہ یہ شخص آپ کی بیٹی کے حقوق بھی ادا کرے گا۔ اور اگر یہ شخص اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق میں غفلت برتنے والا ہے تو پھر ایسے شخص سے کنارہ کرنا عقل مندی کی علامت ہے، یہ یقینی طور پہ اس بچی کے حقوق میں بھی ڈنڈی مارنے والا ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میری درخواست ہے اپنے ان نوجوان بھائیوں سے اور اپنے ان نوجوان دوستوں سے اور ان بچیوں سے جو اپنے فیصلے کرنا چاہتے ہیں، ان کے سامنے دستبستہ درخواست ہے کہ جذبات میں آ کر فیصلے نہ کریں، جذبات میں آ کر فیصلے نہ کریں، بلکہ اپنے بڑوں سے مشورہ کریں، اللہ سے دعائیں کریں اور اللہ سے یہ کہیں کہ یا اللہ اگر یہ رشتہ میرے لیے مناسب ہے، اگر یہ رشتہ میرے لیے مناسب ہے تو میرے اللہ اس کا انتظام فرما، اور اگر یہ میرے لیے میرے دین کے اعتبار سے، میری عاقبت کے اعتبار سے، میرے معاملات کے اعتبار سے یہ درست نہیں تو مولا اس رشتے سے مجھے محفوظ فرما۔ اور ایک بات یاد رکھیں میرے نوجوان ساتھیوں، نوجوان بیٹوں اور بیٹیوں، ایک بات یاد رکھنا، صرف کسی کی شکل یا شہرت کو دیکھ کے معیار نہ بنانا، کسی کی شہرت یا شکل کو معیار نہ بنانا، یہ شہرت یا یہ شکل یہ عارضی چیز ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ سب کی خدمت میں درخواست ہے کہ دعا اور استخارے کی اہمیت کو سمجھیے، دعا اور استخارے کی اہمیت کو سمجھیے۔ دعا ایک بہت بڑا ہتھیار ہے، ارشاد فرمایا الدعاء سلاح المؤمن، دعا تو مومن کا ہتھیار ہے۔ دعا کے ذریعے مومن اپنے اللہ سے مانگتا ہے، اپنے اللہ کی مدد کو حاصل کر لیتا ہے، اپنے اللہ کی رحمت کو حاصل کر لیتا ہے، اپنے اللہ سے اپنے لیے بہترین فیصلے کروا لیتا ہے۔ اور اسی طرح استخارہ، استخارہ بہت بڑا عمل ہے۔
ہمارے پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو استخارے کا نہ صرف حکم دیا بلکہ تاکیدی حکم دیا۔ سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں استخارے کی دعا اس طرح سکھایا کرتے تھے جیسے تشہد سکھایا جاتا ہے، جیسے نماز میں پڑھنے والا تشہد وہ سکھایا جاتا ہے، اسی طرح استخارے کی دعا بھی سکھلائی جاتی تھی۔ یاد رکھیے شریک حیات کے انتخاب میں اللہ تعالیٰ سے رہنمائی مانگنا بڑا ضروری ہے، بڑا ضروری ہے۔ اور استخارہ کرنا، استخارے میں اصل ہوتا کیا ہے؟ استخارے میں انسان اپنے اللہ کے سامنے اپنے آپ کو پیش کر دیتا ہے اور یہ کہتا ہے اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک واسألک من فضلک العظیم فإنک تقدر ولا اقدر وتعلم ولا اعلم وانت علام الغیوب اللہم ان کنت تعلم ان هذا الامر خیر لی فی دینی ومعاشی وعاقبت امری۔ یہ اللہ سے درخواست کرتا ہے پروردگار میرے پاس کوئی علم نہیں، میں کچھ نہیں جانتا، سارا علم تیرا ہے، تو غیب کو جاننے والا ہے، تو ظاہر اور باطن سب سے باخبر ہے۔ اے پیارے اللہ ان کنت تعلم ان هذا الامر خیر لی فی دینی ومعاشی وعاقبت امری، یا اللہ یہ کام، یہ نکاح والا کام یا کوئی اور زندگی کا اہم فیصلہ، یا اللہ یہ کام جو میں کرنے لگا ہوں اگر یہ بہتر ہے میرے لیے، خیر لی فی دینی میرے دین کے اعتبار سے، ومعاشی میرے معاش کے اعتبار سے، وعاقبت امری اور انجام کار کے اعتبار سے یہ بہتر ہے، تو پیارے اللہ فقدرہ لی ویسرہ لی ثم بارک لی فی، یا اللہ پھر اسے میرے لیے مقدر فرما، اس میں میرے لیے اس کو حاصل کرنا آسان فرما، اور جب مل جائے تو پھر اس میں مجھے برکتیں عطا فرما۔ اور وَإِن كُنْتَ تَعْلَمُ أَنَّ هَذَا الْأَمْرَ شَرٌّ لِّي فِي دِينِي، اور پروردگار اگر تو یہ سمجھتا ہے کہ یہ کام میرے لیے برا ہے، میرے لیے بدترین ہے میرے دین کے اعتبار سے، ومعاشی میرے معاش کے اعتبار سے، وعاقبت امری اور میرے انجام میں کار کے اعتبار سے، تو یا اللہ یا اللہ اس کو مجھ سے دور کر دے اور مجھے اس سے دور کر دے، اور پھر یا اللہ مجھے وہ عطا کر جو میرے لیے بہتر ہے، ثم ارضی بھی، اور مجھے پھر اس پہ راضی بھی کر دے۔ یہ استخارہ ہے، کتنی خوبصورت دعا ہے، کتنی خوبصورت التجا ہے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے کہ استخارہ کرنے والا کبھی بھی نامراد نہیں ہوتا۔ اللہ کا ارشاد ہے سورہ بقرہ آیت نمبر 216 میں، جس کا ترجمہ آپ کے سامنے ہے، لوگو تم نہیں جانتے بعض معاملات کو جنہیں تم بظاہر اپنے لیے اچھا نہیں سمجھ رہے ہوتے، لیکن اللہ نے ممکن ہے اس میں تمہارے لیے خیر رکھی ہو، اس لیے استخارہ ضرور کرنا چاہیے۔ خلاصہ کلام یہ نکلا کہ شریک حیات کا انتخاب جذبات سے نہیں بلکہ شعور، عقل اور دین کی بنیاد پر ہونا چاہیے۔ شریک حیات کا انتخاب جذبات پر نہیں، شعور، عقل اور دین کی بنیاد پر ہونا چاہیے۔ اور یاد رکھیے دینداری اور اچھے اخلاق ہی وہ صفات ہیں جو ایک کامیاب ازدواجی زندگی کی بنیاد بنتے ہیں۔ اب میں آپ کے سامنے چند سوالات پیش کرنا چاہتا ہوں، اس کے بعد ہم آج کے اس لیکچر کو کلوز کریں گے۔ سب سے پہلا سوال وہ میرا اپنے تمام سننے والے دوست احباب سے ہے، کیا ہم ان چیزوں کا جواب دے سکتے ہیں کہ شریک حیات کا صحیح انتخاب کیوں ضروری ہے؟ شریک حیات کا صحیح انتخاب کیوں ضروری ہے؟ نمبر 2 ہمارا سوال ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کے لیے کن خوبیوں کو اہمیت دی؟ نمبر 3 ہمارا سوال ہے، شریک حیات کے انتخاب میں کن غلطیوں سے بچنا چاہیے؟ نمبر 4 ہمارا سوال ہے،
दीनदारी को ज़ाहरी खूबसूरती पर तरजीह क्यों दी जाती है? नंबर 5, वो हमारा सवाल है, इस्तिखारा और मशवरा किस तरह इस फैसले में मददगार होते हैं। ये 5 छोटे छोटे सवाल हैं। मैं अपने दोस्तों के माइक ऑन कर रहा हूँ, तो मैं ये चाहता हूँ कि ये सवालात, इनके जवाबात मेरे दोस्त मुझे ज़रूर दें और हम इसको मिल के हल करें। तो मैं अपने तमाम दोस्तों के माइक ओपन कर रहा हूँ। तमाम दोस्त वो ज़रा अपने माइक ओपन कर लें। आपके पास आपके पास एक मैसेज आ रहा है आपकी स्क्रीन पे। आप अपने माइक अनम्यूट कर दीजिए और हम अपनी गुफ्तगू को फिर आगे जारी रखते हैं इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया सब साथियों का। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी भाई, ये पहला सवाल हमारा था, शरीक हयात का सही इंतखाब क्यों जरूरी है? इसका बिल्कुल एक दो लफ्जों में भी जवाब देंगे। शरीक हयात के होने की वजह से ही दुनिया के मतलब के, एक मिनट। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, देखें। आपने बताया था शरीक हयात ऐसी होनी चाहिए कि जो वो हमें अल्लाह के करीब लेकर जाए, वही हमारी ज़बरदस्त। जिंदगी आगे से बेहतर बनाती है और वही उसको बर्बाद भी करती है। बिल्कुल ऐसी है, बिल्कुल ऐसी है। बहुत शुक्रिया, माशाल्लाह आपके पूरे 100 नंबर हैं भाई। अब दूसरा सवाल ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह के लिए किन खूबियों को अहमियत दी है? 4 चीजें बताई थी। सबसे ज्यादा मैं सवाल को थोड़ा सा और आसान करूं। 4 चीजें आपने बताई थी, 4 चीजों में से एक को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने अहमियत दी है। जी बताएं वो कौन सी खूबी है? दीन को सबसे ज्यादा अहमियत दी थी। बिल्कुल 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 ठीक फरमाया। माल, इखलाक और उसका खानदान। जी जी, ये चीजें पीछे रह जाती हैं। 4 तालीम। चीज, जी जी बिल्कुल, उसका जी। दीन सबसे आगे निकलता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत से निकाह किया जी। जाता है उसके माल, उसके हसब नसब और उसकी शक्ल सूरत और उसकी दीनदारी। तो तुम दीनदारी को तरजीह देना तो कामयाब रहो इंशाल्लाह। तीसरा सवाल है, शरीक हयात के इंतखाब में किन गलतियों से बचना चाहिए? जी भाई। खूबसूरती को देखकर नहीं करना चाहिए। हाँ, सिर्फ खूबसूरती ना, लफ्ज सिर्फ खूबसूरती भी। जज्बात में आकर, जी सिर्फ जी खूबसूरती को। जी जी, बल्कि जी। उसके जज्बात साथ में आकर फैसला नहीं करना चाहिए। फैसला नहीं करना चाहिए, बल्कि उसके साथ उसके दीन को पूरी अहमियत देनी चाहिए। अच्छा भाई, एक छोटी सी बात जी। ये भी बताएं, दीनदारी को ज़ाहरी खूबसूरती पर तरजीह क्यों दी जाती है? क्योंकि जो खूबसूरती होती है वो आंखों के सुकून होती है, और जो दीन होता है वो दिल का सुकून होगा। बिल्कुल बिल्कुल माशाल्लाह। अच्छा, अब एक और सवाल है मेरा। अगर एक आदमी जी। जिसने हमारे इस लेक्चर में या इस सबक में शिरकत की है, वो ये समझता है कि मैं दीन को अहमियत दूंगा, अगर उसको दीनदारी के साथ बाकी तीनों चीजें भी मिल जाएं, तो फिर उसको क्या करना चाहिए? फिर अल्लाह का शुक्र करना चाहिए। हाँ, फिर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, और इस दुनिया में बहुत बड़ी अल्लाह की नेमत है। तो ये चारों चीजें मांगने के लिए हमें अल्लाह पाक से क्या करना चाहिए भाई? कि ये दुआ और चार, इस्तिखारा। हाँ, दुआ की करनी चाहिए और इस्तिखारा करना चाहिए। इस्तिखारा और मशवरा किस तरह इस फैसले में मददगार होते हैं? बिल्कुल इस तरह कि कोई रिश्ता जी। कहीं से आया या कोई जगह पसंद हुई या किसी जगह हम खुद बात चलाना चाहते हैं, तो अल्लाह पाक से मदद मांग लेना। और अल्लाह से मदद मांगने वाला कभी भी नामुराद नहीं होता भाई। हमारे अल्लाह हर चीज़ पे कादिर है, और अल्लाह की ताकत हर चीज़ से बढ़कर है। और अल्लाह पाक के फैसले वो हमेशा हमारे लिए खैर के फैसले। माशाअल्लाह, ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। बहुत शुक्रिया। तो आज का सेशन हम फिर ख़त्म करते हैं अल्लाह का नाम लेके। कुछ दोस्त पूछना चाहें, फहीम साहब आप कुछ फरमाना चाहें? नहीं सारी, बस जो आपने कह दिया बस मैंने सुन लिया। बहुत शुक्रिया भाई, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। तो मैं इंशाल्लाह आप सब भाइयों को इसकी वीडियो जो है वो मैं भेजूंगा। तो कोशिश करें कि इस वीडियो को अपने अपने अंदाज से आप एडिट करके छोटे छोटे क्लिप बना के मुख्तलिफ अपने दोस्तों को भेजिए, ताकि ये दीन का सिलसिला आम हो
और ये हम सब की दुनिया और आखिरत को बेहतर बनाने का जरिया बने। बहुत शुक्रिया सब दोस्तों का, सब भाइयों का। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आप कुछ फरमाना चाहते हैं भाई? अस्सलामु अलैकुम।